अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू marketsweb.com। आज हम बात कर लेंगे KC100 के बारे में। इसके अलावा हम रैंडमली कुछ स्क्रिप्ट्स को ऐड करने की कोशिश करेंगे और हम टेक्सटाइल कंपोजिट से हम बात कर लेंगे, इंक्लूड कर लेंगे NCL के बारे में। और इसके अलावा सीमेंट सेक्टर से हम DGKC को हम डिस्कस कर लेंगे और ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनी से हम शेल को लेंगे और फिर फाइनली हम लेंगे फूड एंड पर्सनल केयर से ट्रीट को। वीडियो शुरू करने से पहले एक डिस्क्लेमर देता चलूँ कि हमारी वीडियोस जो हैं सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होती हैं या फिर एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए होती हैं। हम कोई ट्रेड रिकमेंड नहीं करते हैं और नहीं कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस देते हैं, तो लिहाजा कोई क्लेम हमारे ऊपर नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, सबसे पहले इंडेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। इंडेक्स में प्रीवियस वीडियोस में आप देख भी सकते हैं कि हम एक फर्दर राइज जो है मार्केट के अंदर उसको हम एक्सपेक्ट कर रहे थे और हम एक्सपेक्ट ये कर रहे थे कि ये जो 3 वेव्स का साइकिल है, ये 5 वेव्स का जो साइकिल है इन ये ब्लू वेव 3 के अंदर 5 वेव्स का साइकिल जो है वो 161.8% की जो एक्सटेंशन लेवल है उसको अप्रोच कर सकता है और ये फाइनली हम इसको अप्रोच कर चुके हैं। लेकिन स्टिल वी कैन नॉट से कि हम यहाँ पे ये वेव 3 जो है कंप्लीट हुई है या नहीं हुई है। ये उस वक्त तक हम नहीं कह सकते हैं जब तक कि हमें 3 वेव्स जो हैं बेरिश नहीं मिल जाती हैं कहीं से भी। एक 3 वेव्स का जो पुल बैक है वो अगर हमें नहीं मिल जाता है तो उस वक्त तक ये डिसाइड करना कि ये जो ब्लू वेव 3 है वो कंप्लीट हुई है या नहीं हुई है। ठीक है, आइडियली अगर देखा जाए तो हम इस लो से 5 वेव्स को हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। वेव 1, वेव 2, एक्सटेंडेड वेव 3 एंड 161.8% की जो एक्सटेंशन लेवल है ये बहुत आइडियल होती है किसी भी वेव 3 के लिए। अगर देखा जाए तो यहाँ पे इसको रेजिस्ट करना चाहिए मार्केट को। लेकिन अगर फॉर एनी रीज़न मार्केट ऊपर चली जाती है और मज़ीद थोड़ा सा हमें गेन देखने को मिल जाता है तो ऐसी सूरत में ये हम नहीं कह सकते कि यहाँ पर रूल्स वायलेट होते हैं। रूल्स वायलेट नहीं हो रहे हैं। हमारी वेव जो 3 है वो उस वक्त तक हम उसको कंसिडर कर लेंगे कि वो इंटैक्ट है अनलेस एंड अनटिल हमें एक 3 वेव्स का जो पुल बैक है वो नहीं मिल जाता। ठीक है, अगेन ये जो 3 वेव्स का पुल बैक जो होगा वो एक टेम्परेरी सेट बैक होगा। उसके बाद हमें ज़ाहिर है एक न्यू बुलिश रैली जो है हमें देखने को मिल सकती है टू कंप्लीट दिस ब्लू वेव 5 को। ठीक है, ये प्राइमरी व्यू काउंट हमारा ये था और जो सेकेंडरी व्यू काउंट अगेन वो बिल्कुल उसी तरह ही है। 5 वेव्स को हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे और उसकी जो 5th वेव है वो बहुत एक्सटेंडेड है। वेव 1, वेव 2, वेव 3, वेव 4 एंड ये 5th वेव एक एक्सटेंडेड 5th वेव जो है वो यहाँ पे हम इसको इस वक्त विटनेस कर रहे हैं। सूनर लेटर एक इस वेव काउंट के मुताबिक जो पुल बैक होगा 3 वेव्स का वो डीपर होना चाहिए फिर। ठीक है, फॉर दिस वेव 2, ब्लैक वेव 2। ठीक है, दोनों काउंट्स जो हैं इक्वली पॉसिबल हैं। देखते हैं आगे मार्केट कैसे प्ले कर लेती है। अच्छा, यहाँ पे एक प्रॉब्लम हमारे जो मुख्तलिफ लोग जो हमारी वेबसाइट के ऊपर आते हैं और आके रजिस्ट्रेशन भी कर लेते हैं, लेकिन फिर उसके बाद वो अक्सर लोग इस तरह उनको कन्फ्यूजन होती है कि फर्दर वो प्रोसेस क्या है। तो मैं बताता चलूँ कि हमारी जो वेबसाइट के ऊपर अगर आप आ जाते हैं तो जब रजिस्ट्रेशन हो जाती है तो उसके बाद एक आपने जो ईमेल एड्रेस दिया हुआ होता है उस ईमेल एड्रेस पे हमारी एक वेरिफिकेशन ईमेल आप लोगों को सेंड हो जाती है। तो आप लोगों को चाहिए कि अपने ईमेल एड्रेस पे चले जाएं, अपने इनबॉक्स में चले जाएं और वो जो ईमेल हमारी वेबसाइट की तरफ से आपको आई है उस ईमेल के अंदर एक लिंक होता है वेरिफिकेशन के लिए, उस पर क्लिक करके अपने अकाउंट को वेरीफाई कर लें। जब आप अकाउंट को वेरीफाई कर लेते हैं तो फिर उसके बाद आप लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के बाद आपको जो पैकेज आपने सेलेक्ट करना है सब्सक्रिप्शन पैकेज वो आप सेलेक्ट कर लें, उसको बाय कर लें। बाय करने के बाद जब बाय पे क्लिक कर देंगे तो आगे आपको प्रोसेस वो कंटिन्यू कर लेगा और आपको गेटवे पे लेके जाएगा। वहाँ पे इजी पैसा भी आपके लिए अवेलेबल है, आपके लिए कार्ड्स भी अवेलेबल हैं। तो कोई भी जो आपका डिज़ायर्ड चैनल है उसको आप सेलेक्ट करके प्रोसीड कर सकते हैं। ठीक है, तो अक्सर लोग यहाँ पे ये इस वेबसाइट के ऊपर आते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं कि चलें यार हमने रजिस्ट्रेशन तो कर ली, अब मज़ीद क्या करना है। तो मज़ीद अपने जब रजिस्ट्रेशन की है तो मैं रिपीट करता चाहूँ कि रजिस्ट्रेशन के बाद
آپ نے اپنے رجسٹریشن کو ویریفائی کرنا ہے اپنے اکاؤنٹ کو. وہ اس صورت میں ہوگا جب ہماری طرف سے سینڈ کی ہوئی ای میل میں جو لنک آپ کو دیا گیا اس لنک کو آپ نے کلک لازمی کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, چلتے ہیں واپس بیک ٹو دا ویڈیو. ہم نے بات کی تھی انڈیکس کے بارے میں, اور پھر اب ہم بات کر لیں گے ٹیکسٹائل کمپوزٹ سے ہم نے بات کی تھی, NCL کو ہم ڈسکس کر لیں گے. اچھا جی, بہت ہی امپورٹنٹ سٹرکچر ہے یہ. یہاں سے اس لو کے بعد سے جب یہ بلیک ویو 5 ہماری کمپلیٹ ہوئی ہے, پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ہمیں ایک 5 ویوز کا جو سائیکل ہے وہ یہاں پہ انفولڈ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, جس کی پہلی ویو میں ہم 5 ویوز یہاں پہ ایزیلی کاؤنٹ کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد ایک رننگ فلیٹ میں ویو 2, ایکسٹینڈڈ ویو 3, پھر ایک ٹرائنگل کے اندر ویو 4. ہمیں یہاں پہ ایک کافی ٹائٹ رینج کے اندر ایک کنسولیڈیشن ہمیں دیکھنے کو ملی ہے. اور پھر اس کے بعد ایک نیو ہائی کے ساتھ ویو 5 کے لیے جو رولز ہیں وہ یہاں پہ میٹ ہو چکے ہیں, لیکن سٹل فردر روم یہاں پہ موجود ہے. 61.8% کی جو ایکسٹینشن لیول ہے کسی بھی ویو 5 کے لیے وہ یہاں پہ میٹ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ ہماری بھی, ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ یہاں پہ یہ میٹ ہونا چاہیے. لیکن اگر فار ایگزامپل فار اینی ریزن اگر پرائس نیچے سے یہ 61.8% کی جو ایکسٹینشن لیول ہے اس کو میٹ نہیں کرتی, اس سے نیچے کہیں سے ریباؤنڈ ہو جاتی ہے, تو ایسی صورت میں ہم یہ نہیں کہ ہم کہیں گے کہ یہ جو ہائی ہمارے پاس یہ لگا ہے یہ ہمارے پاس ویو 5 کمپلیٹ کر دے گا. ظاہر ہے جب اگین ایک بہت ہی ٹپیکل, میں اکثر اپنی ویڈیوز میں کہتا رہتا ہوں کہ 5 ویوز جب بھی ہمیں مل جاتی ہیں تو اس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں ایٹ لیسٹ 3 ویوز کا ایک پل بیک ہمیں ایکسپیکٹ کرنا ہوگا. وہ 3 ویوز کا پل بیک جو ہوگا وہ ہمیں اپارچونیٹیز پھر لانگ جانے کے لیے اپارچونیٹیز وہاں سے ہمیں پھر ڈسکور کرنی ہوگی. ٹھیک ہے, تو نیکسٹ اسکرپٹ کی طرف چلتے ہیں. نیکسٹ ہم نے بات کی تھی سیمنٹ سیکٹر سے DG81 کو. DG81 میں اگر ہم دیکھیں تو اس ریڈ ویو بی کے بعد یہ جو رائز ہمیں دیکھنے کو ملا ہے, اسٹل وی کین کاؤنٹ انٹو 3 ویوز میں ہم اس کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر ہم دیکھیں 7 سوئنگز میں ہمارے پاس یہ ویو اے, پھر 3 ویوز کے اندر ہمارے پاس یہ ویو بی, اور پھر ناؤ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ایک 5 ویوز کا سائیکل جو ہے وہ یہاں پہ ایکسٹینڈڈ ویو 3 کے ساتھ کمپلیٹ ہونی چاہیے. اور پھر اس کے بعد اس پرائس نے بیرش ضرور جانا چاہیے. فار اینی ریزن اگر ایک اسٹیٹ جیسے یہ رائز ہمیں دیکھنے کو ملا ہے یہاں سے, یہ جو ویب 3 کے لیے اس طرح کا ڈکلائن ہمیں نیو ہائی سے نہیں مل جاتا ہے اور ایک کنسولیڈیشن کا فیز ہوتا ہے, تو ایسی صورت میں ہم اپنے ویو کاؤنٹس کو بھی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. لیکن موسٹ ایکسپیکٹڈلی کہ ایک 5 ویوز کا سائیکل یہاں پہ کمپلیٹ جب ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ہم یہ ازیوم کر سکتے ہیں کہ یہ بلو ویو بی جو ہے وہ ہماری کمپلیٹ ہوئی. تو ظاہر ہے بلو ویو بی ایک بلش ویو ہے, تو اس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں ویو سی جو ہوگی وہ اس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں یعنی کہ بیرش ہوگی. دیٹس وائی وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ایک نیو ہائی یہاں پہ مل جائے اور اس کے بعد پرائس جو ہے وہ ڈکلائن, پرائس میں ہم ڈکلائن ضرور دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چلتے ہیں نیکسٹ اسکرپٹ کی طرف. نیکسٹ ہم نے بات کی تھی کہ آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں ہم نے شیل کی بات کی تھی. شیل کا بڑا امپورٹنٹ ایک اسٹرکچر یہاں پہ ہم نے وٹنس کیا ہے. ویو 1, ویو 2, ویو 3, ایک رننگ فلیٹ میں ویو 4 اور 5. یہاں پہ ہماری بلو ویو 1 جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پھر اس کے بعد ظاہر ہے اگین ایک 3 ویوز کا پل بیک ہمیں چاہیے تھا, لیکن اس کی ویو بی جو ہے وہ ویو 1 کے ہائی سے بھی اوپر چلی گئی. تو ایسی صورت میں یہاں پہ ہمارے پاس صرف 2 آپشنز رہ جاتے ہیں, یا تو ایک رننگ فلیٹ ہے یا پھر ایکسپینڈڈ فلیٹ ہے اس ویو 2 کے اندر, یہ بلو ویو 2 کے اندر. ٹھیک ہے, اور موسٹ ایکسپیکٹڈلی اگر یہ اس لیول کو, یہ جو ویو اے کا جو لو تھا اس سے پرائس نیچے آ جاتی ہے, تو ایسی صورت میں ہم اس کو کنسیڈر کر لیں گے ایک ایکسپینڈڈ فلیٹ ہے, یا اس سے اوپر کہیں یہاں پہ سپورٹ لے کے پرائس اوپر واپس ریباؤنڈ ہو جاتی ہے, تو ایسی صورت میں ہم اس کو رننگ فلیٹ کہیں گے. ٹھیک ہے, یہ تو ایک ویو کاؤنٹ تھا. دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس اس کا ایک الٹرنیٹیو ویو کاؤنٹ ہے, وہ کافی ڈیپر ایک پل بیک ہمیں دے رہا ہے. اس کو ہم 5 ویوز میں تو کاؤنٹ کر سکتے ہیں, لیکن ایسے لیڈنگ ڈائگنل کی شیپ میں یہاں پہ. ٹھیک ہے, تو ایسی صورت میں چونکہ یہ یہاں پہ آ کے ٹاپ ہو چکی ہے یہ پرائس, تو ایسی صورت میں یہ جو ڈکلائن ہمیں دیکھنے کو 3 ویوز کا پل بیک جو ہمیں چاہیے وہ کافی ڈیپر جا سکتا ہے, اور پھر 61.8% کی جو ریٹریسمنٹ لیول ہے اس کو بھی اپروچ کر سکتا ہے. یہاں پہ کچھ گیپس بھی اوپن ہیں ڈاؤن دیئر, تو 78.6% کی ریٹریسمنٹ لیول پہ, تو ہو سکتا ہے کہ یہ گیپس بھی فل ہو جائیں اور پھر اس کے بعد پرائس جو ہے وہ پھر اوپر بلش جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, چلتے ہیں نیکسٹ اسکرپٹ کی طرف. نیکسٹ ہم نے بات کی تھی
फूड एंड पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स में ट्रीट के बारे में, ट्रीट में अगर हम देखें तो देखें इस हाई के बाद ब्लू वेव भी जहाँ पे कंप्लीट हुई है, फिर उसके बाद ये जो डिक्लाइन है बहुत ज़्यादा मैटर करता है। वो इसलिए क्योंकि ये बहुत काफ़ी डिसाइसिव एक मूव हमें देखने को मिला है। और बहुत अच्छी बात ये कि इसके अपोजिट डायरेक्शन में हमें 3 वेव्स मिली हैं विद एन एक्सपेंडेड फ्लैट इन द मिडल, वेव ए, फिर एक 3 वेव्स में वेव बी एक्सटेंडेड फ्लैट है, फिर वेव सी के लिए प्राइस ऊपर चली गई। और ये रिसेंट जो हमने विटनेस किया है फॉल को, ये एक्सपेक्टेड है कि ये जो 3 वेव्स का स्ट्रक्चर है वेव 2 के अंदर ये शायद यहाँ पे कंप्लीट हो। फिर उसके बाद ये जो प्राइस डिक्लाइन हमें देखने को मिला है ये मज़ीद ये कंटिन्यू रह सकता है और ये प्राइस एटलीस्ट 10 से नीचे ज़रूर इसने आना चाहिए अकॉर्डिंग टू दिस व्यू काउंट। देखते हैं आने वाले टाइम में कैसे बिहेव कर लेता है। ठीक है, इसके अलावा अगर आप लोगों को वेबसाइट के ऊपर हमारे पास ये फ्री आइटम्स होते हैं, फ्री स्क्रिप्ट्स जो हमारे एनालिसिस है वो हम ब्लॉग्स में, इस ब्लॉग्स में आके आप फ्री ब्लॉग में आके हमारे फ्री जो इसमें प्रीवियस परफॉर्मेंसेस भी शामिल है, ये चीज़ें भी आप देख सकते हैं। और प्राइसिंग के हवाले से ये प्राइसिंग का टैब है, इसमें आके आप प्राइसिंग भी चेक कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग कोशिश हमसे पूछ रहे हैं कि आप सर्विसेज क्या दे रहे हैं, तो सर्विस का एक पूरा एक पेज यहाँ पे पड़ा हुआ है, यहाँ पे आप सर्विसेज पे जाके इस पर क्लिक कर दें PSX में एनालिसिस पे, तो आपको ये डिटेल मिलेगी कि हम क्या कर रहे हैं। और फिर हमारे पास कितने स्क्रिप्ट्स हैं उनकी लिस्ट जो है वो यहाँ पे आपको नज़र आ रही है। तकरीबन 100 स्टॉक्स जो हैं वो आप लोगों को हम एनालाइज करके 4 डिफरेंट टाइम फ्रेम्स पे हम दे रहे हैं। ठीक है, आप सबसे दरख्वास्त है कि आइएगा हमारी वेबसाइट के ऊपर और सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा और इसको एंजॉय कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।